अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं, मज़े में हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको शाद और आबाद रखें, जहाँ आप कदम रखें अल्लाह आपके लिए खैर और आसानी का मामला फरमाए। आमीन सुबह आमीन। शुरू करते हैं आज का व्लॉग। आज मैंने प्रॉपर व्लॉग नहीं बनाया बिकॉज़ 9 और 10 मुहर्रम है और मेरे पास कोई ऐसा कंटेंट नहीं था कि जो मैं आपके साथ शेयर कर सकती, तो इस वजह से फिर मैंने नहीं बनाया। हाँ, कल 10 मुहर्रम है हमारे यहाँ, तो इंशाल्लाह फिर मैं न्याज़ वगैरह बनाऊंगी तो फिर उसका व्लॉग मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। तो आज क्योंकि मैंने ऐसी कोई चीज़ रिकॉर्ड नहीं की थी, तो इस वजह से मैंने फिर आपके साथ वैसे ही नॉर्मली कुछ बातें शेयर करूंगी। और आज क्योंकि हमारे पास 9 मुहर्रम है और कल 10 मुहर्रम है, 10 मुहर्रम को करने वाले कुछ ऐसे काम हैं, कुछ ऐसे अमाल हैं जो कि मैं आपको बताऊँगी, जो कि आपको करने चाहिए हर सूरत, और मे भी आप में से बहुत सारे लोगों को पता भी हो। सबसे पहले तो 9 और 10 मुहर्रम का जो रोज़ा है वो आपने हर सूरत रखना है। 9 और 10 मुहर्रम के रोज़े की बहुत ज़्यादा फजीलत है। 10 और 11 का रख सकते हैं, 9 और 10 का बेहतर है कि 9 और 10 का रखें। गर्मी है, जो कुछ भी है, ये मौका साल में एक दफ़ा ही आना है, उसके बाद पता नहीं ज़िंदगी हमें मौका दे या ना दे। तो ये है कि इन 2 रोज़ों की बहुत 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 ज़्यादा फजीलत है। नंबर 2 पे है नफल नमाज अदा करना, मतलब आप नवाफिल अदा कर सकते हैं डिफरेंट किस्म के, आपकी अपनी मर्ज़ी है। आप इसाले सवाब के लिए कर सकते हैं, हदिया करने के लिए नवाफिल अदा कर सकते हैं, वैसे अपनी मर्ज़ी के लिए कर सकते हैं। इसके अलावा आप कब्रिस्तान जाइए, अपने जो बुज़ुर्ग हैं उनकी कब्रों की ज़ियारत कीजिए, यहाँ पे फातिहा पढ़िए, जो स्पेशली मर्द हैं उनको जाना चाहिए। इसके अलावा अपने रिश्तेदारों पे ख़र्च कीजिए। इस दिन में आप जितना खर्च करेंगे ना, उतना आप पूरा साल पाएंगे। ठीक है, जिस तरह हम शब बारात पे कहते हैं ना कि अपने दस्तरखान को वसी कर देना चाहिए, इसी तरह ये जो 10 मुहर्रम है, यौम आशूर है, इस पे भी आपको अपने दस्तरखान को वसी कर देना चाहिए। जितना आप बेलौस तरीके से अपने रिश्तेदारों पे, अपने इर्द गिर्द के लोगों पे, अपने पड़ोसियों पे खर्च कर सकते हैं, आपको करना चाहिए। सेम लाइक जिस तरह हम कहते हैं कि हम न्याज दिलवा रहे हैं, इसी तरह आपको अपने इर्द गिर्द के लोगों पे खुले दिल के साथ खर्च करना चाहिए। उसके बाद गुस्ल करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आज के दिन में अगर आप इस दिन 10 मुहर्रम वाले दिन अगर आप बेरी के पत्ते डाल के पानी के अंदर गुस्ल करते हैं तो पूरा साल आप पे जादू वगैरह नहीं होगा। ठीक है, जब तक मैं पाकिस्तान में थी तो मैं ये गुस्ल ज़रूर करती थी बेरी के पत्तों का, यहाँ पे क्योंकि अवेलेबल नहीं होते, आई डोंट होते भी हों लेकिन मुझे नहीं पता। तो इस वजह से बेरी के पत्ते अगर आपको मिल जाते हैं तो आप अपने बच्चों को गुस्ल करवाइए, आप ख़ुद गुस्ल कीजिए बेरी के पत्ते पानी के अंदर डाल के, उसी पानी के साथ अपनी फैमिली, पूरी फैमिली गुस्ल करें। आप यकीन करेंगे पूरा साल आप जादू के असरात से बचे रहेंगे, और अगर आप पे है भी तो इंशाल्लाह वो उस तरीके से असर नहीं कर पाएगा आपके ऊपर। उसके बाद आपने अपनी इस्तात के मुताबिक सदका करना है, जितना आप कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं होता कि सदका जो है ना वो ज़रूरी हज़ारों में ही होना होता है। आप एक सिक्का भी अगर अपनी इस्तात के मुताबिक दे सकते हैं तो आप वो दें, वो भी सदका ही शुमार होगा। उसके बाद आपने किसी भी यतीम के सर पे हाथ फेरना। हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे, आप किसी भी यतीम के सर पे हाथ फेरें, उसके सर पे जितने बाल आपकी एक मुट्ठी में, आपके एक हाथ में आएंगे, अल्लाह ताला उतने आपके गुनाहों को बख्श देता है। तो इस वजह से अगर आप के इर्द गिर्द कोई भी बच्चे इस तरह के हैं जो कि यतीम हैं तो उनके सर पे हाथ ज़रूर फेरें इस दिन में। आँखों में सुरमा लगाना, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप इस दिन 10 मुहर्रम के दिन आँखों में सुरमा लगाते हैं तो पूरा साल आँखों की तमाम बीमारियों से, आशोब चश्म से लेके हर किस्म की आँखों की बीमारियों से आप बचे रहते हैं। मैं अपने बच्चों की आँखों में ज़रूर सुरमा लगाती हूँ, ख़ुद भी लगाती हूँ 10 मुहर्रम के दिन, तो ये वाला काम आपने भी ज़रूर करना है। इसके अलावा नाखून तराशना, आज के दिन आपने नाखून भी तराशने हैं, और ये सारे के सारे जो अमाल हैं ये इस दिन के अंदर ऐड होते हैं। ये सारे के सारे मैं ज़रूर करती थी जब तक पाकिस्तान में थी, और यहाँ पे भी जितने मैं कर पाती हूँ, जैसे कि गुस्ल करना, इसके अलावा नाखून तराशना, सदका करना, जितने भी मैं अपनी तरफ से यहाँ पे कर सकती हूँ मैं ज़रूर करती हूँ। यहाँ पे एक और चीज़ मैंने शेयर करनी थी कि अगर आप न्याज दिलवा रहे हैं, ज़ाहिर हर इंसान जो है वो ज़रूर 10 मुहर्रम जो है ना, मैंने पहले भी बताया था कि सिर्फ शिया सुन्नी का नहीं है, ये तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए ख़ास दिन है। तो इस दिन हम न्याज ज़रूर दिलवाते हैं। तो अगर आप न्याज दिलवा रहे हैं ना, तो आप ये सोचें कि आप किस के लिए न्याज दिलवा रहे हैं, आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। इस वजह से बावुज़ू रहिए, तस्बीह पढ़ते रहिए, दुरूद पाक पढ़ते रहिए, और वज़ू की हालत में ही न्याज पकाइए, न्याज बांटिए।
آپ یقین کریں کہ یہ جو ہم کرتے ہیں نا کہ ہم نے فلاں جگہ پہ جی کسی کو کہہ دی دیگ بنا دے، کسی کو کہہ دیں یہ کر دے، ہم یہاں سے منگوا لیتے ہیں وہاں سے منگوا لیتے ہیں، نہیں، نیاز اپنے ہاتھ سے بنائیے، پاک صاف درود پاک پڑھتے ہوئے، اور وضو کی حالت میں نیاز بنوائیے۔ جس ہستی کے لیے، جن ہستیوں کے لیے آپ یہ نیاز دلوا رہے ہیں، آپ کو پتہ بھی ہے کہ جب آپ کسی اور کو کہہ دیتے ہیں نیاز بنانے کے لیے، پتہ نہیں اس نے ہاتھ بھی دھوئے ہوں گے کہ نہیں دھوئے ہوں گے، پتہ نہیں ان کے برتن بھی اچھے طرح سے دھلے ہوئے ہوں گے کہ نہیں ہوئے ہوں گے، تو اس وجہ سے اچھے سے صاف ستھرے برتن میں، پیارے سے برتن میں نیاز دلوائیے، اسی میں نیاز نکالیے، اسی میں ہدیہ کیجیے، پھر اس کے بعد اچھے سے برتنوں میں ڈال کے نیاز بانٹیے، ٹھیک ہے نا، خلوص دل کے ساتھ بانٹیے۔ تو یہ جو چیز ہے نا، اس کا بڑا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ ہمیں سب سے پہلے تو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم کن ہستیوں کے لیے یہ کام کر رہے ہیں، تو ہمیں ان کے مطابق، ان کے درجے کے مطابق، ان کی حیثیت کے مطابق ہی ہمیں کام بھی کرنے چاہیے۔ تو اس وجہ سے یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں ان کا آپ نے خاص طور پہ خیال رکھنا ہے۔ اپنے ہاتھوں سے نیاز بنائیے، چاہے تھوڑی بنائیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ نے دیگیں ہی بنانی ہیں، جتنی آپ بنا سکتے ہیں، لیکن یہ کہ اپنے ہاتھوں سے باوضو ہو کے درود پاک پڑھتے ہوئے آپ یہ نیاز بنانی ہے۔ اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، جو کہ میں نے تھمبنیل میں بھی لکھی، کہ ایسا عمل جس سے اللہ تعالیٰ خود آپ کی طرف خاص نظر فرمائے گا۔ یہ عمل جو ہے یہ ہے جناب 1000 دفعہ سورہ اخلاص کا عمل۔ آپ نے 1000 دفعہ یوم عاشور پہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ جب آپ یہ سورہ اخلاص پڑھ رہے ہوں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی طرف اپنی رحمت کی، اپنے کرم کی خاص نظر کرے گا۔ یہ 1000 دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی حاجت کے لیے، اپنی ضرورت کے لیے، جو بھی آپ کا مسئلہ ہے اس کے لیے آپ دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ ضرور پوری ہوگی، کیونکہ یہی وہ وقت ہے جب اللہ تعالیٰ آپ کی طرف خاص نظر کرے گا، اور جس کی طرف اللہ خاص نظر کرے، آپ خود سوچیں کہ وہ کتنا خوش قسمت انسان ہوگا۔ ہمارا یہاں پہ کوئی پیارا دوست ہو، کوئی ایسا ہو جس کی ہم اٹینشن لینا چاہتے ہیں، جس کو ہم اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتے ہیں، تو جب وہ ہماری طرف ایک دفعہ دیکھتا ہے نا، تو پتہ ہمیں کتنا سکون ملتا ہے کہ ہاں یہ دیکھو اتنے لوگوں کو چھوڑ کے اس نے مجھے دیکھا، اس نے مجھ سے بات کی، تو وہ تو ہمارا رب ہے، تو جو ہمیں سب کچھ دینے والا ہے، جس سے ہم سب کچھ مانگتے ہیں، جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، تو اگر وہ ہماری طرف خاص نظر کرے گا اپنے کرم کی، اپنی رحمت کی، تو سوچیں ہم کتنے خوش قسمت ہوں گے۔ تو یہ جو سورہ اخلاص ہے یہ 1000 دفعہ آپ نے پڑھنی ہے۔ آپ کسی ٹائم بھی پڑھ سکتے ہیں، صبح فجر کے بعد سے لے کے مغرب سے پہلے تک، تو اس کو آپ نے ضرور کرنا ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ وظیفہ ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے 70 دفعہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی تسبیح آپ نے کرنی ہے، یہ بھی بہت اچھی اور بہت امپورٹنٹ تسبیح ہے آج کے دن کے لحاظ سے۔ اس کے علاوہ دعائے عاشور جو یوم عاشور پہ پڑھی جاتی ہے، اس کا بھی آپ نے اہتمام کرنا ہے۔ یہ آپ کو کسی بھی منصورہ میں مل جائے گی، ورنہ آپ گوگل پہ سرچ کریں گے وہاں پہ بھی آپ کو مل جائے گی۔ تو دعائے عاشور آپ نے پڑھنی ہے، اس سے بھی رزق کی تنگی ختم ہوتی ہے، برکت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے۔ تو یہ جو چھوٹے چھوٹے اعمال تھے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنے تھے، بہت زیادہ امپورٹنٹ تھے۔ باقی آپ خود اپنی مرضی سے کوئی بھی نوافل پڑھ سکتے ہیں۔ 9 اور 10 محرم کو آپ روزہ ضرور رکھیے، اور روزے کی حالت میں تو ویسے ہی آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگی جائے قبول ہوتی ہے۔ تو ساتھ میں آپ یہ جو میں نے آپ کو سورہ اخلاص والا عمل بتایا آپ نے ضرور کرنا ہے، ضرور کرنا ہے، ضرور کرنا ہے، کیونکہ یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ رہے گا آپ کے لیے۔ باقی مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، میں آپ سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں، آپ سب نے بھی مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا ہے۔ باقی انشاءاللہ کل ہمارے پاس 10 محرم ہے، کل میں نیاز وغیرہ بناؤں گی، تو بھی میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ اس کا بلاگ شیئر کروں گی۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ساری چیزیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ یہ سارے کام آپ نے ضرور کرنے ہیں، اسپیشلی گسل بیری کے پتے ڈال کے۔ سارا سال آپ جادو سے محفوظ رہیں گے، آنکھوں میں سرما ضرور ڈالیے، سارا سال آنکھوں کی بیماریوں سے محفوظ رہیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے سورہ اخلاص والا عمل اور دعائے عاشور والا عمل آپ ضرور کیجیے گا۔ بس جناب یہ میری آج کی ویڈیو تھی، اس کے ساتھ میں ویڈیو کو کرتی ہوں اینڈ ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال، مجھے میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔